जी नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, बुज़ुर्गों, बच्चों, बहनों, बेटियों, अबू अब्दुल्ला हाज़िर खिदमत है। आज एक छोटा सा स्टमक का इशू आपके सामने रखूँगा। इशू ये है कि स्टमक यानी मैदे की बर्निंग, जलन और ये खुराक की नाली की जलन, इसकी वजूहात क्या है। ये किसी एक फर्द वाहिद को नहीं है, बहुत ज़्यादा लोगों को तकलीफ है और दौरे हाजिर में तो ये बहुत ज़्यादा है। तो मुझे मौजू एक एक करके लेता हूँ, जो जो जैसे जैसे आप लोग मुझे मैसेज करते रहते हैं, मैं वैसे मैसेज उठा के फिर वही मौजू जो है ना आपके सामने रख देता हूँ। आज का जो मौजू है बर्निंग है। ये जलन क्यों होती है मैदे की या खुराक की, नाली की, और इसके अलावा बाज़ औक़ात हमें तेज़ाबी डिकार आते हैं, मिर्चों वाले डिकार कहते हैं, मिर्च वाले डिकार आ जाते हैं। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू ताहिर साहब। मिर्चों वाले डिकार आते हैं, ये क्यों आते हैं, ऐसा होता क्यों है। ये छोटा सा इशू नहीं है। हम क्या करते हैं, राइजिक खा लिया बर्निंग खत्म होगी, ओमेगा खा लिया वो बर्निंग खत्म होगी, लेकिन हल नहीं है वो। आप जुगाड़ लगा दिया आपने, हल नहीं है। लेकिन वो मर्ज बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई, फिर आगे जाके क्या होगा, लिवर के प्रॉब्लम आएंगे और उसके बाद क्या होगा, आपको किडनीज के प्रॉब्लम आएंगे इसी बीमारी की वजह से। और वजूहात क्या है, तजाबियत आपके स्टमक में हद से ज्यादा बढ़ जाती है। एक पैमाना WHO ने बनाया है 1 से 14 तक। आप कोई भी पानी की बोतल लेंगे, कोई भी पानी की बोतल लेंगे, उसके ऊपर लिखा होगा pH यानी पावर ऑफ हाइड्रोजन। तो अगर 1 से 7 तक है या 1 से 6 तक है तो ये तजाबी है। अगर 7 से ऊपर 14 तक जाएंगे तो ये असासी है यानी नमकियात है, अल्कलिनिटी है। मैं आज कोशिश करूंगा कि तजाबियत के बारे में आपको ब्रीफ कर दूं। और एक इल्तिजा है यार, अगर आप लोगों के लिए मैं बेहतर कर रहा हूं, दुनिया के लिए, इंसानों के लिए बेहतर कर रहा हूं, तो काइंडली मेरी वीडियो को ना शेयर कर दिया करें। मूल कोई भी नहीं लगता, सारे दोस्त सारा दिन लगे रहते हैं, लेकिन अगर शेयर करेंगे तो मेरे ख्याल में जिस तरह मैं आपका फायदा कर रहा हूं, अल्लाह इंशाल्लाह बेपनाह मेरे और आपके फायदे करेगा अगर हम लोग दूसरों से तावन करें तब। अच्छा, बर्निंग होती है, जलन होती है, होती क्यों है, होती किस तरह है कि सबसे पहले हमारे खाने दुरुस्त नहीं है। अब जाके हमने ठंडा पानी शुरू कर दिया, गर्मी है, सर्दी है, कोल्ड ड्रिंक सर्दी में भी चल रही है, कोल्ड ड्रिंक गर्मी में भी चल रही है। और भाई कोल्ड ड्रिंक की जो pH वैल्यू है वो 3.5 है, इंतहाई तजाबियत वाली है, लेकिन हम पी रहे हैं, पिए जा रहे हैं। गोरे इतनी नहीं पीते जितनी हम पीते हैं। और WHO के जितने भी कवानीन है वो हमारे मुसलमानों के लिए है, गोरों के लिए नहीं है। वो ये पेप्सी बिक रही है, कोई पूछेगा, जरूरत ही किसी की नहीं है कि तेजाब वाली चीजें बेच रहे हैं। आप कोशिश करिए, अपने खाने दुरुस्त करिए। ठंडी जितनी भी चीजें आप यूज करेंगे, जितनी भी ठंडी चीजें यूज करेंगे, उनसे आप तजाबियत की तरफ जाएंगे, आपको तजाबियत होना शुरू हो जाएगी। फिर क्या है कि नमक तो हमें मना कर दिया जाता है, हर चीज पे नमक नहीं खाना, भी आपने नमक नहीं खाना, ये कैसे है। नमक निजाम इंहजाम के लिए बेहतरीन चीज है। काली मिर्च तमाम जहरों का तरियाक है। हमने जब करेले ठीक पकाने होते हैं तो उनमें से जहर निकालने के लिए नमक इस्तेमाल करते हैं, और काफी सारी चीजों के लिए नमक इस्तेमाल किया, तो यहां आके नमक मना कर दिया जाता है। भाई सीधी सीधी बात है, आसान से फार्मूले हैं। अगर आप बाजारी चीजें खाएंगे, फास्ट फूड इस्तेमाल करेंगे, पिज्जा खाएंगे, बर्गर खाएंगे, शवारमा खाएंगे, जितने भी होटलिंग करेंगे, तो ये ज़हन में रख लीजिए फिर तजाबियत तो आएगी। क्योंकि खाने वो जैसे बनते हैं, मैं किसी को हर्ट नहीं करना चाहता। होटल के खाने आप सबको पता है कि कैसे बनते हैं, कितनी सफाई सुथराई होती है, मैं सब की बात नहीं कर रहा, लेकिन अमूमी तौर पे हम सब जानते हैं कि होटल के खानों से क्या होता है। अगर आप अपना ये बर्निंग ठीक करना चाहते हैं, अगर आप तजाबियत से छुटकारा चाहते हैं, अगर ओमैक्सल, ओमेगा, डेली ये चीजें छोड़ना चाहते हैं, मेडिकेशन से बचना चाहते हैं, बगैर दवाई के आप ठीक होना चाहते हैं, तो छोटा सा फार्मूला है, ये गौर कर लीजिए। सबसे पहले तो परहेज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज हद ज्यादा कहा कि इलाज से परहेज बेहतर है। अगर आप परहेज करते हो तो आपको फायदा होगा। अगर आप परहेज नहीं कर रहे तो आप जितनी चाहे दवाई खा लीजिए, मेरी प्रैक्टिस है, जितनी चाहे आप दवाई खा लें, आपको कोई फायदा नहीं होना। नबी अलैहिस्सलाम की हर बात में बड़ी बड़ी हिकमतें हैं। एक हिकमत की बात, एक बात में 100 राज नहा होते हैं। आज जो शुगर आ रही है, दिल की आवाजात आ रहे हैं, दिल की बीमारियां आ रही हैं, जिगर की बीमारियां, किडनीज की बीमारियां, ये क्यों आ रही हैं? हमारी बदपरहेजी की वजह से। और मेडिकेशन हम खाए जा रहे हैं, दवाई खाए जा रहे हैं। भाई दवाई इस तरह ना खाएं। दवाई वो है जो अल्लाह ने पैदा की है। और मैं छोटी सी एक दवाई बता देता हूं।
پہلے جب ہم چھوٹے سے تھے تو عام لوگ جو کوئی امرود بیچنے والا آ گیا, کوئی شکرکندی بیچنے والا آ گیا, کوئی چنے بیچنے والا آ گیا, میرا مطلب عام محلے کی بات کر رہا ہوں جہاں میں پلا بڑا ہوں, تو کیا کرتا تھا, وہ کالا مرچ اور کالا نمک اور لیمو, یہ 3 چیزیں اس کے پاس ہوتی تھی. کسی چیز کو بھی کالا نمک اور کالی مرچ لگا کے کھائیے اور لیمو کا استعمال کریے, میرا آپ کا وعدہ اور ربض امن بفضل اللہ انشاءاللہ, یہ برننگ جو ہے نا, نمک, کالی مرچ اور اس کے علاوہ لیمو, یہ تینوں چیزیں اگر آپ ایک گلاس لے لیں ڈیلی, ہوتا کیا ہے جب ہمیں جلن ہوتی ہے, برننگ ہوتی ہے, تو ہم فوری ٹھنڈی چیزیں, ایون کہ خواتین کے متعلق تو مجھے یہاں تک پتہ چلا کہ برف چبانا سردیوں میں بھی ٹھنڈی چیز لے لیتے ہیں, فوری سکون ہو جاتا ہے, فوری سکون ہو جاتا ہے. لیکن کیا ہوتا ہے آفٹر 5 منٹ اور 10 منٹ پھر کیا ہوتا ہے, پھر برننگ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے. یہ کیفیت جب آپ ٹھنڈی لیتے ہیں تو عارضی آپ کو 1-2 منٹ کے لیے سکون ہو جاتا ہے, لیکن اس کے بعد آپ کی حالت اور زیادہ خراب ہو جاتی ہے. بیسیکلی جو آپ کے اسٹمک کی ویلیو چل رہی ہوتی ہے وہ جناب ایسیڈیٹی کی طرف چل رہی ہوتی ہے, تیزابیت کی طرف چل رہی ہوتی ہے, اور ٹھنڈا پانی تیزابیت پیدا کرتا ہے, ٹھنڈا کولڈ ڈرنک تیزابیت پیدا کرتا ہے. ٹھنڈی کوئی بھی چیز لیں گے, لسی اگر آپ پیتے ہیں نمک کے بغیر تو وہ بھی تیزابی, اگر آپ کوئی بھی ٹھنڈی چیز لیں گے تو تیزابیت کی طرف مائل کرتی ہے. نمک اور کالی مرچ پیس کے گھر رکھ لیں, کوئی بھی چیز کھانا شروع کریں تو تھوڑا سا نمک اور کالی مرچ لگا لیا کریں. باقی آگے چل کے کوشش کرے گا, آپ اپنے ٹیسٹ اگر کرواتے ہیں تو ٹیسٹ میں پی ایچ ویلیو لکھا ہوتا ہے, پی ایچ, تو پی ایچ دیکھ لیں اپنی. اگر آپ کی پی ایچ 6 سے ڈاؤن ہے تو آپ کو نمک کی ضرورت ہے. 1 سے 6 تک ہے اگر آپ کی پی ایچ ویلیو ہو. عمومی طور پہ لوگوں کی جو پی ایچ ویلیو ہے وہ 5 سے 6 ہے, ان کو نمک کی ضرورت ہے, لیکن لوگ نمک نہیں کھاتے, جی بی پی شوٹ کر جائے گا, یہ ہو جائے گا. حالانکہ نمک کے بغیر زندگی کا تصور مشکل ہے, کیونکہ نمک جو نہیں کھاتے ان کے معدے تو ٹھیک رہتے ہی نہیں ہیں. جتنے بھی میرے دوست ہیں, باپ بہن بھائی میری بات سن رہے ہیں, اگر وہ نمک نہیں یوز کرتے تو ان کے اسٹمک ٹھیک نہیں. نمک نظام انہضام کو مضبوط کرنے کے لیے, آپ کے معدے کو اسٹرانگ کرنے کے لیے یوز کیا جاتا ہے, لیکن ایک حد تک, اگر حد سے تجاوز کریں گے تو وہ بھی نقصان کرے گا. تو جلن کے لیے صرف کیا ہے, 1 گلاس پانی کا لیں, آدھا گلاس پانی کا لیں, تازہ پانی کا گلاس ہونا چاہیے, ٹھنڈا نہیں ہونا چاہیے. تھوڑا سا نمک ڈالے, تھوڑی سی سیاہ مرچ اس میں ڈالیے, تھوڑا سا اس میں لیمو نچوڑیے اور پی کے چیک کریے. 5 سے 7 دن کر کے چیک کر لیجیے, آپ کو پتہ چل جائے گا. برننگ, جلن, یہ تیزابیت, یہ کوئی چیز بھی انشاءاللہ نہیں رہے گی. بکر صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, بہت شکریہ سر. اصل میں اگر آپ لوگوں کے کمنٹ کے جواب دوں تو پھر میں موضوع سے تھوڑا سا ہٹ جاتا ہوں. کالی مرچ, تھوڑا سا نمک, اگر کالا نمک مل جائے تو وہ تو پھر کیا بات ہے, وہ سونے پہ سہاگا ہو جائے گا. کالی مرچ, کالا نمک اور لیمو, یہ تھوڑا سا پانی میں ڈیلی یوز کر لیا کریں, انشاءاللہ تیزابیت کا قلعہ کم ہو جائے گا, آپ ٹھیک ہو جائیں گے, کسی دوائی کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور کوشش کریں بے جا میڈیسن کا استعمال آپ کو موت کی طرف لے جائے گا. مرنا تو سب نے ہے, لیکن موت اچھی ہونی چاہیے. گجر صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. موت رینگنے والی نہیں ہونی چاہیے. آپ کوشش کریں, اللہ نے موت تو دینی ہے, موت تو آنی, لیکن تندرستی والی موت آنی چاہیے. بہت شکریہ. نمک تھوڑا سا, تھوڑی سی کالی مرچ اور تھوڑا سا لیمو, یہ یوز کریں گے, بازاری کھانے چھوڑ دیں گے, انشاءاللہ یہ برننگ نہیں ہوگی. یہ خصوصی ملتان والے دوستوں کے لیے, ان کی فرمائش پہ, ان کے حکم پہ میں یہ چھوٹی سی بات کر رہا ہوں. کالا نمک تھوڑا سا لے لیجئے, کالی مرچ تھوڑی سی لے لیجئے, اور لیمو تھوڑا سا لے لیجئے. انشاءاللہ برننگ نہیں ہوگی, کیونکہ تیزابیت ہوتی ہے, پی ایچ ویلیو ڈاؤن ہوتی ہے. اس کو تھوڑا سا نمک دے کے اپ کریں گے, 7 پہ آ جائے گی انشاءاللہ بفضل اللہ. کبھی بھی انشاءاللہ برننگ نہیں ہوگی. انشاءاللہ پھر بات کروں گا. وما علینا الا البلاغ المبین. اصغر بھائی آپ مجھے واٹس ایپ پہ فالو کر لیں, کیونکہ جب لائیو سیشن چل رہا تھا تو پھر کسی کی کال لینا میرے لیے مشکل ہوتا ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.